हेलो और अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रूप और आज हम बात करेंगे थोड़ी सी कोडिंग के बारे में और पाइथन। कोशिश मेरी यही होगी कि जहाँ तक हो सके मैं उर्दू ही यूज़ करूँ इसमें, लेकिन ज़ाहिर है आगे की कोडिंग वाले पार्ट में बहुत सारी इंग्लिश आएगी ज़रूर। और इस वीडियो में भी बहुत सारी ऐसी चीज़ें होंगी, बहुत सारी ऐसी टर्म्स होंगी जो हम इंग्लिश में ही कर सकते हैं। उसकी उर्दू ट्रांसलेशन शायद कोई होगी बट वो मुझे नहीं आती है। तो अगर हम बात करें कि कोडिंग क्यों ज़रूरी है सीखनी हमारे लिए या हमारे बच्चों के लिए, तो वो इसलिए है क्योंकि पिछले कुछ सालों में आप जैसे कि देख रहे हैं ट्रेंड हमारा जो है ना, मतलब सब कुछ डिजिटाइज हो रहा है, सब कुछ ऑनलाइन चला गया है। हमारा हर किस्म की एप्लीकेशन ऑनलाइन चली गई है और ये बहुत ज़रूरी है कि हम उसके साथ साथ अपने आप को भी ग्रो करें, नहीं तो हम बहुत जल्दी पीछे रह जाएंगे। और हमें कभी कभी लगता है, मैं ख़ुद भी ये कहती हूँ कि नहीं, अब मैं जो हूँ ना बहुत बड़ी हो गई हूँ, मैं ये चीज़ें मैं नहीं सीख सकती, आजकल के यंगस्टर्स के लिए हैं। लेकिन असल में ये ज़ाहिर है सच नहीं है। हमें भी सीखने की ज़रूरत है, हमें सीखते रहना चाहिए भी, बिकॉज़ हम अपने बच्चों को भी तभी आगे हेल्प आउट कर सकते हैं या आगे सिखा सकते हैं या अंडरस्टैंड कर सकते हैं उनको भी बेहतर तरीके से, जब हम भी कुछ हद तक एटलीस्ट, अगर डिटेल में नहीं भी तो कुछ हद तक एटलीस्ट हमें भी पता हो कि क्या हो रहा है दुनिया में और हमने कैसे compete करना है उस दुनिया में। और जो आजकल के हालात हैं हम एडल्ट्स के लिए, जिस तरह इन्फ्लेशन बढ़ गई है, बहुत सारे लोगों का मैं सुनती हूँ, देखती हूँ कि वो ऑनलाइन जॉब्स ढूंढ रहे हैं, बिकॉज़ ज़ाहिर है अब हाउस होल्ड्स का चलना एक बंदे की अर्निंग के साथ वो मुश्किल होता जा रहा है। मतलब ये एक रियलिटी है जो हमें मान लेनी चाहिए। और हम में से बहुत सारी ख़वातीन ऐसी हैं जो नहीं निकल सकती हैं घर से बाहर, कोई भी रीज़न हो सकता है, कोई भी मजबूरी हो सकती है, बट वो नहीं निकल सकते घर से बाहर। ज़ाहिर है हमारे ऊपर एक बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी घर की होती है, बच्चों की होती है, टाइम मैनेज करना होता है, बहुत सारी चीज़ें हमारे अंडर कंट्रोल होती हैं जो अगर हम घर से निकल जाएं तो हम ख़ुद भी कंफर्टेबल नहीं होते। हमें ख़ुद भी एक गिल्टी कॉन्शियंस होती है हमारी, जो तंग करती रहती है कि अब अगर हम बाहर निकल रहे हैं नौकरी करने के लिए तो शायद हम घर को उस तरह टाइम नहीं दे रहे। तो उन सब के लिए भी आई थिंक ये एक ऐसी चीज़ है, ये एक ऐसा छोटा सा कोर्स है या लैंग्वेज है जो अगर आप घर में सीख लें, इसी तरह ऑनलाइन वीडियो से बहुत सारी, मैं ये नहीं कहती मेरी ही वीडियो से सीखें, बहुत सारी हैं ऑनलाइन वीडियोस पाइथन की और भी बहुत स्किल्स की, बट अगर हम इस वक्त पाइथन की ही बात कर रहे हैं, कोडिंग की ही बात कर रहे हैं, तो ऐसा कुछ सीख लें तो आप ऑनलाइन जॉब्स काफ़ी कर सकते हैं। आप वैसे भी अप्लाई कर सकते हैं कंपनीज़ में वर्क फ्रॉम होम के लिए। अगर आपके पास एक स्किल हो तो फिर आपके पास कुछ होता है जिस पे आप नेगोशिएट कर सकते हैं लोगों के साथ, और ये वो स्किल है जिसके लिए आपको ऑफिस में होना ज़रूरी नहीं है। ये आप कहीं से भी बैठ के किसी भी टाइम में कर सकते हैं। आप वर्क और फ्रीलांसर इस वक्त बहुत लोग यूज़ कर रहे हैं पाकिस्तान में, और ये वो साइट्स हैं जहाँ पे अगर ये छोटी छोटी स्किल्स आपके पोर्टफोलियो का हिस्सा हो तो आपको बेहतर प्रोजेक्ट्स मिलने की उम्मीद है, और उन प्रोजेक्ट्स को ज़्यादा तेज़ी से और ज़्यादा बेहतर तरीके से आप कंप्लीट कर सकते हैं और अगेन अपना पोर्टफोलियो बिल्ड कर सकते हैं। तो इसलिए ऐसा नहीं है कि ये सिर्फ यंगस्टर्स के लिए है, ये हम एडल्ट्स के लिए भी ज़रूरी है कि हम अपनी स्किल्स पे बिल्डअप करते रहें, कुछ ना कुछ सीखते रहें ज़रूर, जो हमें लगे कि हम आगे यूज़ कर सकते हैं। ये सिर्फ उनके लिए नहीं है जो सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट में या वेब डेवलपमेंट में या ऐसी चीज़ों में अपना करियर बनाना चाहते हैं। ये एक ऐसी स्किल है जो हम सबको सीख लेनी चाहिए। हमारे यंगस्टर्स को क्यों?
اس لیے کیونکہ آگے کمپٹیشن بہت زیادہ ہے، اور بہت ینگ ایج سے شروع ہو رہا ہے اب یہ کمپٹیشن. ہمارے ٹائم پہ یس ہم پہلے تو اپنی اسکولنگ اور ڈگریز وغیرہ پہ فوکس کرتے تھے، اور اس کے بعد کوئی ایکسٹرا اسکل سیکھتے تھے تھوڑا بلڈ اپ کرنے کے لیے، اپنے سی وی میں کچھ اچھا لگے. بٹ اب یہ بہت ضروری ہے، جو ہمارے گریجویٹس بھی نکلتے ہیں ان سے بھی یہ پوچھا جاتا ہے کہ اچھا یہ تو آپ نے پڑھ لیا، اس کے علاوہ آپ نے کیا کیا. تو یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں، تھوڑی آپ کو ڈیزائننگ آتی ہو، تھوڑی آپ کو کوڈنگ آتی ہو، کوئی آپ کا ایکسپیرئنس ہو کنٹینٹ رائٹنگ میں، چھوٹی چھوٹی بہت ساری چیزیں ہیں جو آپ اسی طرح آن لائن بیٹھ کے سیکھ سکتے ہیں، اور آپ کو اسپیسیفکلی پیسے بھی اسپینڈ کرنے کی ضرورت نہیں ہے اسے سیکھنے کے لیے، لیکن ایڈوانٹیج دیتی ہیں وین یو کمپیٹنگ ود ادرز، وین یو کمپیٹنگ ود دا ورلڈ. تو اس لیے بہت ضروری ہے. میں اپنے بیٹے سے بھی کہتی رہتی ہوں، اس کو تو خیر اسکول میں بھی اب سکھا رہے ہیں، آپ کے بچے بھی شاید اسکول میں سیکھ رہے ہوں گے اس وقت پائتھن. بہت سارے اسکولس پہلے اسکریچ سکھاتے ہیں وچ از این ایون سمپلر ورژن آف کوڈنگ، اور وہ بہت چھوٹے بچوں کے لیے ہوتا ہے، اور اس کے بعد پائتھن پہ موو آن کرتے ہیں. ظاہر ہے وہ ڈیٹیلز میں نہیں جاتے، وہ آپ کو فل آن کوڈرز نہیں بنانا چاہتے، وہ بس آپ کو بیسکس دینا چاہتے ہیں جس پہ اگر آپ چاہیں تو آپ بلڈ اپ کر سکتے ہیں. تو اس سیریز کا بھی یہی مقصد ہے کہ آپ کو کچھ بیسکس سکھا دیے جائیں. چھوٹے بچوں کے لیے خاص طور پہ یہ اس لیے بھی امپورٹنٹ ہے بیکاز جب آپ کوڈنگ سیکھ رہے ہوتے ہیں تو آپ صرف کوڈنگ نہیں سیکھ رہے ہوتے، آپ کی جنرلی پرابلم سالونگ کی سکلز، آپ کی کرٹیکل انالیسس کی سکلز، یہ دونوں امپروو ہو رہی ہوتی ہیں. آپ مینٹلی جس طرح سوچنا شروع کر دیتے ہیں جب آپ کوڈنگ سیکھتے ہیں، اور جب آپ کوڈنگ کرتے ہیں تو وہ آپ کو صرف اس فیلڈ میں ہیلپ نہیں کرتا، وہ آپ کو انفیکٹ ہر فیلڈ میں ہیلپ کرتا ہے، بیکاز آپ کا طریقہ فرق ہو جاتا ہے نا، اسی پرابلم کو دیکھنے کا، اسی پرابلم کا کو اینالائز کرنے کا، اس کا سلوشن ڈھونڈنے کا طریقہ تھوڑا ڈفرینٹ ہو جاتا ہے. تو ایسا نہیں ہے کہ کوڈنگ صرف کوڈرز کے لیے ہے، اٹس فار ایوری ون، اور یہ ضرور سیکھ لینی چاہیے. تو پہلے تو بات یہاں سے شروع کرتے ہیں نا کہ پائتھن ہے کیا. پائتھن ایک ہائی لیول پروگرامنگ لینگویج ہے جس کی بہت ساری اپلیکیشنس ہیں، اور جو بہت کم عرصے میں بہت تیزی سے پاپولر ہوئی ہے، بہت تیزی سے اس نے اپنا نام بنایا ہے کوڈرز کی دنیا میں کہہ لیں ایک طرح سے. پائتھن جو ہے وہ بنائی تھی ایک ڈچ پروگرامر نے جن کا نام تھا گوڈو وین روسم. یہ اس وقت نیدرلینڈس میں کام کر رہے تھے، اور اپنی جو ریگولر لینگویجز ہوتی ہیں ان کا کام اسی میں تھا. انہوں نے ایز اے ہابی جو ہے سوچا کہ کیوں نہ ایک نئی لینگویج بنائی جائے جو آسان ہو، جس میں آپ وہی چیز کم لائنوں میں، وہی کام آپ کم لائنوں میں کر سکیں، اور بجائے بریکٹس لگانے کے آپ اسپیس بار سے جو ہے نا وہ اپنا کام کر سکیں. مطلب چھوٹی چھوٹی چینجز جو ہے نا، انہیں لگا کہ اگر ایسے ہو تو کتنا اچھا ہو جائے. تو وہ جو ایز اے ہابی ایک چیز شروع ہوئی وہ فائنلی ایک لینگویج بن گئی، اور وہ ریلیز ہوئی 1989 میں پائتھن کے نام سے. اور اس کا نام پائتھن کیوں تھا، اس میں کوئی ڈیپ میننگ نہیں ہے، اس کی کوئی رچ ہسٹری نہیں ہے کہ کیوں اس کا نام پائتھن رکھا گیا. اس کا نام پائتھن اس لیے رکھا گیا کیونکہ ان صاحب کو ایک شو پسند تھا جس کا نام تھا مونٹی پائتھنز فلائنگ سرکس. وہ ان کا فیوریٹ شو تھا، تو انہوں نے اس کے نام پہ اس لینگویج کا نام رکھ دیا. اب ہم بات کرتے ہیں کہ پائتھن ہی کیوں، مطلب ہم کچھ اور کیوں نہ سیکھ لیں. ہم سی پلس پلس بھی تو سیکھ سکتے ہیں، ہم جاوا بھی تو سیکھ سکتے ہیں. میں اور لینگویجز کا نام نہیں لے رہی بیکاز یہ پاپولر ہیں، ظاہر ہے ان کے ہم نے نام بچپن سے سنے ہیں. تو بالکل کوئی حرج نہیں ان کو سیکھنے میں، ضرور سیکھیں. بلکہ میں نے تو پائتھن تو بہت بعد میں آئی، ٹھیک ہے وہ تھی تب جب میں نے سی پلس پلس سیکھی، بٹ اتنی پاپولر نہیں تھی. پائتھن تو بعد والے سالوں میں زیادہ پاپولر ہوئی ہے. جب آئی تھی تو شروع میں لوگ کمفرٹیبل نہیں تھے اس کے ساتھ. میں نے تو پہلی کوڈنگ سیکھی تھی اپنے اے لیولس میں آ کے، اور وہ میں نے سی پلس پلس سیکھی تھی. مطلب مزہ آتا تھا اس ایج میں نا، چھوٹی چھوٹی آپ گیمز بنا رہے ہوتے تھے اس سے، اور اس قسم کی چیزیں. اینڈ آئی تھنک کیا میں نے
2-3 months आई थिंक, तब तो कोई आते थे घर में, सिखाते थे। घंटे की क्लास होती थी रोज़, अपने कुछ वो छोटा सा प्रोजेक्ट दे जाते थे, तो हमने उसमें बहुत कुछ किया बैक एंड पे भी, फिर उसके ग्राफिकल यूज़र इंटरफेसेस भी बनाए और सब कुछ। और फिर उसके बाद इवन जब मैं अपना मास्टर्स करने गई थी यूके में, तो उस वक्त भी हमारे उसमें जो मेरा फील्ड था बायोइन्फॉर्मेटिक्स, उसमें पाइथन उस तरह यूज़ नहीं हो रही थी, या एटलीस्ट उधर यूज़ नहीं हो रही थी। हमें उधर तब भी जावा सिखाई गई थी और उसके अलावा पर्ल सिखाई गई थी। पर्ल इज़ अनदर लैंग्वेज जिसका बहुत सारे लोगों ने नहीं सुना हुआ, क्योंकि इसकी एप्लीकेशंस थोड़ी लिमिटेड हैं, और यहाँ पे पाकिस्तान में स्पेशली बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं हो रही है। तब वो एक ऐसी लैंग्वेज है जो बहुत लिमिटेड लोग जो हैं वो जो कर रहे हैं यूज़, उनकी कोशिश होती है वो वही यूज़ करते रहें, उनका कंफर्ट लेवल है वो। मेरा भी पर्सनली कंफर्ट लेवल पर्ल में बहुत अरसा रहा। मैं जो हूँ पाइथन पे शिफ्ट होना मुझे थोड़ा सा मुश्किल लगा था, लेकिन मैं क्यों कह रही हूँ पाइथन सीखें और पाइथन पे ही क्यों ज़ोर है, इसलिए कि इस वक्त ये शायद सबसे इजी लैंग्वेज है सीखने के लिए। इसलिए क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा रूल्स नहीं है जो आपको फॉलो करने पड़ते हैं, बहुत ज़्यादा सिंटेक्स नहीं है कि यहाँ पे कॉमा हो और यहाँ पे ब्रैकेट हो और यहाँ पे ये हो। जो है ना कि कुछ ज़रा सा इस तरह का मिस हो जाए तो आपका तो कोड चलेगा ही नहीं। इसमें होते हैं, बिल्कुल होते हैं, ऐसा नहीं है कि बिल्कुल फ्री है ये हर किस्म के रूल से। इसमें भी रूल्स हैं, पर इसमें रूल्स बहुत कम हैं या उतने स्ट्रिक्ट नहीं हैं। लेट्स से बहुत इजी है ये सीखना, यूज़ करना, इसमें कोड लिखना, क्योंकि बहुत ज़्यादा मिलती है हमारी इंग्लिश लैंग्वेज से। तो इसलिए पाइथन जो है वो सबसे ज़्यादा पॉपुलर चल रही है इस वक्त यंगस्टर्स में भी और उन लोगों में भी जो एक लेट्स से पहला स्टेप लेना चाहते हैं इस वर्ल्ड में कि आप पाइथन सीख लें, बिकॉज़ वो इजी है। जब आपको एक बेसिक, जैसे मैंने पहले भी कहा ना, सोचने का तरीका आ जाता है किसी भी कोडिंग लैंग्वेज में, तो फिर आप आगे उस पर बिल्ड कर सकते हैं, फिर आप आगे और लैंग्वेजेस भी सीख सकते हैं। अगर आपको लगता है कि आपकी पर्टिकुलर एप्लीकेशन में ये उतनी यूज़ नहीं हो रही है, ये आपको फील हो रहा है कि उतना बेनिफिट नहीं दे रही है आपको, तो आप फिर किसी और पे भी मूव कर सकते हैं। बट अगर आप शुरू ही किसी मुश्किल लैंग्वेज से करेंगे तो काफ़ी चांसेस हैं कि आप शायद छोड़ देंगे शुरू में ही, उससे डर के उसे मुश्किल समझ के आप छोड़ देंगे। तो इसलिए हमेशा शुरू आसान चीज़ से करना चाहिए और उसके ऊपर भी बिल्डअप करें, ज़रूर सीखें, इसके बाद और चीज़ें भी ज़रूर सीखें। पाइथन की अच्छी बात यह है कि पाइथन की आपकी बहुत बड़ी कम्युनिटी अवेलेबल है पाइथन की हेल्प के लिए। तो बहुत सारी लाइब्रेरीज़ हैं इनकी जिसमें बिल्ट इन कोड आपको मिल जाता है, आपको हर एक चीज़ स्क्रैच से खुद नहीं करनी पड़ती। और फिर इसकी कम्युनिटी इतनी बढ़ गई हुई है ओवर द ईयर्स कि आपको कोई भी मुश्किल आए तो आप फ़ौरन जो है, देयर आर नंबर ऑफ़ साइट्स जिस पे आप जाके अपनी क्वेरी लिखें कि मुझे ये मुश्किल आ रही है, या मैं ये कोड भी अपना कॉपी पेस्ट कर दें बेशक कि मैंने ये कोड किया है और मुझे पता नहीं क्यों इसमें एरर आ रहा है, इसको क्या करें। उसमें बहुत तेज़ी से आपको जवाब मिल जाते हैं, आपको रीजनिंग भी मिल जाती है कि क्यों नहीं चल रहा, उसे बेहतर तरीके से लिखने के भी आइडियाज़ मिल जाते हैं। लोगों ने बहुत बहुत काम किया है इस लैंग्वेज में और ये इसीलिए बहुत ग्रो की है इन सालों में। और इस वक्त शायद सबसे आसान पाइथन में ही है सॉल्यूशंस ढूंढना अपने प्रॉब्लम्स के किसी और लैंग्वेज से, बिकॉज़ बहुत सारे लोग ज़ाहिर है यूज़ कर रहे हैं, तो बहुत सारे लोग जो हैं वो इसके बारे में सवाल जवाब भी कर रहे हैं और अपनी इनपुट भी दे रहे हैं। इसी तरह कम्युनिटी बिल्ड होती है। पाइथन जो है अगेन इसकी एप्लीकेशंस भी बहुत वाइड हैं, बहुत सारी जगहों पे ये यूज़ हो रहा है। आप वेब डेवलपमेंट कह लें, आप रोबोटिक्स कह लें, आप मशीन लर्निंग कह लें, आप गेम्स की डेवलपमेंट कह लें, आप जो है अब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, ये जो सॉफ्टवेयर सारे एआई के आप यूज़ कर लें वो कह लें, ये सब जो हैं बहुत हद तक पाइथन यूज़ भी कर रहे हैं अपने बैक एंड पे और अभी ज़ाहिर है मज़ीद भी बन रहे हैं,
جس میں پائتھن ہی بیسک کوڈنگ لینگویج ہے جو یوز کی جا رہی ہے. تو ایسا نہیں ہے کہ پائتھن صرف کچھ کاموں کے لیے یوز کی جا سکتی ہے، اس کی کافی وائڈ اپلیکیشنس ہیں. اور اگر میں آپ کو یہ پکچر دکھاؤں جس میں ایک جو ہے نا کچھ کمپنیز کے لوگوز ہیں، ٹھیک ہے اس میں بھی لگتا ہے بہت سارے ہیں، بٹ میں پھر بھی کہوں گی یہ کچھ کمپنیز ہیں یا کچھ بڑی کمپنیز ہیں جو اس وقت پائتھن پہ شفٹ ہو گئی ہیں اپنے بیک اینڈ ساری ڈیولپمنٹ کے لیے. اور اس میں سے بہت سارے نام ہیں جو آپ نے ضرور دیکھے ہوں گے، انہیں ڈیلی بیسس کئی دفعہ دیکھے ہوں گے. گوگل ہے، انسٹاگرام ہے، فیس بک ہے، یوٹیوب ہے، نیٹ فلکس ہے. مطلب یہ تو بالکل بیسکس ہے نا جس کا چھوٹے بچوں کو بھی پتہ ہے. اور یہ سب اس وقت پائتھن یوز کر رہے ہیں. اس کا اگین یہ بھی مطلب ہے کہ اب آپ اگر پائتھن ایز اے لینگویج سیکھ لیتے ہیں تو بہت ساری جاب اپرچونیٹیز آپ کے لیے کھل گئی ہیں. ظاہر ہے یہ کمپنیز اور بہت ساری کمپنیز جو پائتھن پہ شفٹ ہو گئے ہیں انہیں پائتھن کے ہی لوگ چاہیے آگے، وچ مینس کہ آپ کی جاب اپرچونیٹیز بہت بڑھ جاتی ہیں اگر آپ اس طرح کی کوئی اسکل، اس طرح کی کوئی لینگویج سیکھ لیتے ہیں. اینڈ آئی پرومس یو یہ سیکھنا مشکل نہیں ہے. میں کوشش کروں گی آگے کی ویڈیوز میں کہ اسے جتنا سمپل سے سمپل ہو سکتا ہے رکھوں. میں بالکل آپ کو ڈرانا نہیں چاہتی، آپ کو بھگانا نہیں چاہتی اس سے. میں چاہوں گی کہ یہ ایک ایسی چیز ہے آپ سیکھ لیں. اٹس یور چوائس آپ اس پہ آگے کتنا بلڈ اپ کرنا چاہتے ہیں، کتنی ڈیٹیل میں جانا چاہتے ہیں، بٹ کچھ بیسکس ضرور سیکھ لیں اس کے. تو آئی تھنک اس ویڈیو کو میں ادھر ہی ختم کروں گی. اگر میں آپ کو کنونس کر سکی ہوں اس پہ کہ آپ ٹرائی تو کریں پائتھن، تو پلیز نیکسٹ ویڈیو دیکھیے گا. اس میں آپ کو بتاؤں گی کہ آپ پائتھن کو اپنے لیپ ٹاپ میں، اپنے پی سی میں کیسے انسٹال کر سکتے ہیں اور کیسے اسے یوز کرنا سٹارٹ کر سکتے ہیں. اگین ویڈیوز میری کوشش ہوگی چھوٹی ہی رہیں اور آسان ہی رہیں اور چھوٹے چھوٹے پارٹس میں آپ کو نئی چیزیں سکھاؤں، بجائے اس کے کہ میں ایک ہی ویڈیو 1-2 گھنٹے کی بنا دوں اور اس میں آپ کو جو ہے نا وہ ایک کریش کورس دے دوں. وہ آئی تھنک زیادہ مشکل ہو جائے گا سمجھنا. تو اگر آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور کر لیجئے گا، بیکاز اگلی کچھ ویڈیوز جو ہیں وہ پائتھن سے ریلیٹڈ ہی ہوں گی، اس کے بیسک سے ریلیٹڈ ہوں گی. تو آئی ووڈ ناٹ وانٹ کہ آپ کی وہ مس ہوں. اینڈ تھینک یو سو مچ آپ کے ٹائم کے لیے، مجھے سننے کے لیے. اور انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.